وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون यहूद ने कहा ईसाई किसी चीज पर नहीं और ईसाइयों ने कहा यहूद किसी चीज पर नहीं, हालांकि वो किताब की तिलावत करते हैं। इसी तरह उन लोगों ने कहा जो कि इल्म न रखते थे इन जैसी बात, तो अल्लाह ही इनके दरमियान क़यामत के दिन इनके इख्तिलाफात के दरमियान फैसला करेगा। यहूद तो रात पढ़ते थे और इंजील भी, इसी तरह नसारा भी ये दोनों किताबें पढ़ते थे। ताहम यहूदी ईसाइयों को इसलिए काफिर समझते थे कि उन्होंने एक की बजाय 3 खुदा बना रखे हैं, और नसारा यहूद को इसलिए काफिर समझते थे कि वो हजरत ईसा पर ईमान नहीं लाए, हालांकि तौरात में उनकी बशारत मौजूद है। अल्लाह क़यामत वाले दिन इनके इख्तिलाफात का खुद फैसला फरमाएंगे। उस शख्स से ज्यादा जालिम कौन है जो अल्लाह की मसाजिद से रोके कि उन मसाजिद में अल्लाह का नाम लिया जाए और उनकी बर्बादी के लिए कोशिश करे। जब नसारा यहूद पर गालिब आए तो उन्होंने यहूद को बैतुल मक़दस में दाखिल होने और इबादत करने से रोक दिया, और दौरे नबवी में, मक्की दौर में
मुशरिकीन मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को काबा में नमाज अदा करने से रोकते रहे। आपको पता है अबू जाहल ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह दिया था, अगर तुमने यहाँ पे नमाज पढ़ी तो मैं तुम्हारे सर को के ऊपर अपना पांव रखूंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी इस धमकी की परवाह नहीं की, और आप जब नमाज के लिए आपने सजदे में सर अपना रखा तो अबू जहल आगे बढ़ा ताकि नऊजुबिल्लाह आपके सर पर अपना पांव रखे। लोगों ने एकदम देखा, अबू जहल यूं करके पीछे हटा। उससे बाद में पूछा गया तो उसने कहा कि मैंने एक आग का हल्का और कुछ पर देखे हैं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में बताया कि अगर अबू जहल पीछे न हटता तो फरिश्ते इसके तिक्का बोटी कर डालते। तो उस शख्स से ज्यादा जालिम कौन है जो अल्लाह की मस्जिदों में अल्लाह का नाम लेने से रोके और उसकी बर्बादी के लिए कोशिश करे। आपको पता है सुलह हुदैबिया के मौका पर मुसलमान बैतुल्लाह की जियारत करने के लिए आए थे, उम्रा करने के लिए आए थे, कुफार ने उस मौके पर भी रोका। ऐसे लोग सबसे ज्यादा जालिम हैं जो कि अल्लाह के घरों की बर्बादी के लिए कोशिश करते हैं। अल्लाह के घरों की आबादी क्या होती है? उनमें लोग ज्यादा से ज्यादा इबादत करें, उनमें अल्लाह का जिक्र ज्यादा से ज्यादा हो, ज्यादा से ज्यादा इबादत का एहतमाम हो। तो जो लोग अल्लाह की इबादत से मस्जिदों में किसी को रोकें, ये सबसे बड़े जालिम हैं। ऐसे लोगों के लिए ये जायज नहीं कि उस मस्जिदों में दाखिल हों मगर अल्लाह से डरते हुए। इन लोगों के लिए दुनिया में रिसवाई है और इनके लिए आखिरत में बहुत बड़ा अजाब है, और अल्लाह ही के लिए मशरिक है और अल्लाह ही के लिए मगरिब है। तुम जहां कहीं भी मुंह करोगे तो उधर ही अल्लाह का चेहरा है, अल्लाह की जात है, और अल्लाह ताला तो वुसअत वाला और जानने वाला है। और इन लोगों ने कहा अल्लाह ने औलाद बना ली। अल्लाह इस ऐब से पाक है, बल्कि उसी के लिए है जो आसमानों और जमीनों में है, तमाम उसके लिए फर्मा बरदार हैं। अब ये अल्लाह का बेटा बनाना, ये शिरक का जो तरीका है, अल्लाह की जात में जो शिरक है, ये पुरानी तमाम अकवाम ने ऐसे किया। देवताओं का जो नजरिया है वो भी यही है। रोमन मैथोलॉजी हो या यूनानी मैथोलॉजी हो या हिंदू हो, इन्होंने अल्लाह के साथ देवी देवता घड़ लिए और ये समझ लिया कि अल्लाह अकेला कायनात का इंतजाम नहीं चला सकता, ये सारे उसके शरीक हैं, कोई उसके बेटे हैं, कोई उसकी बीवी है। कुफारे मक्का ने भी फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां करार दिया था। तो अल्लाह ताला ने कहा कि औलाद बना लेना इंसानों का ऐब तो हो सकता है, अल्लाह का ऐब नहीं है। देखें, इंसान को जरूरत है मेरी नस्ल चलती रहे, अल्लाह अजल से है, अबद तक रहेगा, इसको नस्ल के तसलसल की जरूरत नहीं है। नंबर 2, इंसान ये चाहता है जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा औलाद मेरा सहारा बनेगी। अल्लाह हय्युन कय्यूम है, वो जिंदा है, खुद कायम रहता है और दुनिया की हर चीज को कायम रखता है, लिहाजा उसका ये मसला भी जिक्र नहीं है। फिर इंसान ये समझता है कि मैं बुढ़ापे में औलाद मुझे कमा के देगी या औलाद मेरी मददगार बनेगी। अल्लाह को इस चीज की भी जरूरत नहीं है, उसके लिए जमीन और आसमान की हर शय उसकी फरमाबरदार है और उसको इस काम की भी जरूरत नहीं है। तो लिहाजा इंसान को ये कमजोरियां लाहक हैं, जबकि अल्लाह वहदहू ला शरीक अपनी जात में इन तमाम चीजों से गनी है। वो जमीन और आसमान का पैदा करने वाला है, बदी उस समावात वल अर्द, जमीन और आसमान को पहली बार पैदा करने वाला है। और जब वो किसी काम का फैसला कर देता है तो उसे सिर्फ यही कहना होता है हो जा, तो वो काम हो जाता है। और उन लोगों ने जो कि इल्म नहीं रखते ये बात कही कि अल्लाह हमसे कलाम खुद क्यों नहीं करता या हमारे पास कोई मौजज़ा क्यों नहीं आ जाता जो हमें बताता, अल्लाह हमसे खुद कलाम करके हमें बताता कि मैं अल्लाह हूं और तुम मुझे मानो, या हमारे ऊपर कोई निशानी भेज देता तो हम अल्लाह को मान लेते, कुरान को मान लेते। इसी तरह उन लोगों ने कहा था जो इनसे कबल थे, इन जैसी बात, इनके दिल आपस में मिलजुल गए हैं, ये इतनी लगव बात है कि अल्लाह ताला ने उनके इस एतराज का जवाब देना गवारा नहीं किया। अल्लाह ताला हर एक के पास जाके, एक एक शख्स के पास जाके कहता फिरे कि मुझे मानो, या हर एक के ऊपर अल्लाह निशानी भेजता फिरे। इसके बाद
اللہ ताला ने क्या किया कि एक शख्स को अल्लाह मुंतखब कर लेते हैं और उसके ऊपर अपनी वही भेज देते हैं और अपनी निशानियां भेज देते हैं और उसे कहते हैं कि तुम दुनिया में ऐलान कर दो कि अल्लाह का पैगाम मेरे पास आ चुका है, जिसने मानना है माने, जिसने नहीं माना 100 दफा ना। और उन लोगों ने कहा जो इल्म नहीं रखते, अल्लाह हमसे क्यों कलाम नहीं करता, या हमारे पास निशानी क्यों नहीं आ जाती। इसी तरह उन लोगों ने कहा जो इनसे पहले थे, इनके दिल आपस में मिलजुल गए हैं, हमने निशानियां तो खोल खोल कर बयान कर दी हैं यकीन करने वाले लोगों के लिए। अगर तुम वाकई निशानी चाहते हो तो निशानी के आसमान, ये जमीन, ये सूरज, ये चांद, ये दिन, ये रात, एक पत्ता अल्लाह ताला की निशानी है। एक पत्ता अगर तुम तौहीद को मानना चाहते हो, अल्लाह की जात को मानना चाहते हो, एक पत्ते को देख लो। एक पत्ता उगाने के लिए कायनात की सारी कुव्वतें मिलती हैं। जमीन अपनी ताकतें देती है, आसमान पानी देता है, हवा कार्बन डाइऑक्साइड गैस देती है, और जो सूरज होता है वो हरारत देता है, तब जाके एक पत्ता उगता है। जिसने यकीन करना है तो निशानियां तो हर तरफ बिखरी पड़ी हैं, लेकिन निशानी कौन यकीन करता है? यकीन करने वाली कौम। और जिसने यकीन नहीं करना, उसके सामने मुर्दे भी बातें करने लग पड़े, उनके सामने फरिश्ते आ जाएं, वो तब भी नहीं मानेंगे। हमने या नबी तुझे हक के साथ भेजा, तू खुशखबरी देने वाला है और डराने वाला है। और जो लोग इन चीजों को नहीं मानते और उन्होंने अपने आप को दोज़ख का हकदार बना लिया है, ए नबी आप उनके बारे में नहीं पूछे जाएंगे, आप उनके जिम्मेदार नहीं हैं। आपकी जिम्मेदारी क्या है? अल्लाह का पैगाम पहुंचा देना। जो इनकार करता है वो अपना जिम्मेदार खुद है। और आपसे दोज़ख वालों के बारे में न पूछा जाएगा। और ए नबी आपसे यहूद और नसारा कभी हरगिज राजी ना होंगे जब तक कि तू उनके मिल्लत, उनके दीन की पैरवी ना करे। तो इनसे कह दो हदायत तो अल्लाह की वही हदायत है, मेरे ऊपर वही उतरती है, मुझे यकीन है कि मैं बरहक हूं, तो मैं तुम्हारे पीछे क्यों लगूं? मैं उस हदायत के पीछे लगूंगा जो मेरे अल्लाह ने मुझ पे नासिल की है। और अगर आप उनके ख्वाहिशात की पैरवी करेंगे, हालांकि आपके पास इल्म आ चुका, तो आपको अल्लाह के गजब से कोई नहीं बचा सकेगा। ना आपका कोई दोस्त होगा और ना आपका कोई मददगार होगा। नबी भी अल्लाह ताला का महबूब तब तक होता है जब तक कि अल्लाह का फरमाबरदार होता है। और अगर नबी भी हक आने के बाद लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी शुरू कर दे, यहूद और नसारा की ख्वाहिशात की आप पैरवी शुरू कर दें, तो आपको अल्लाह के गजब से बचाने के लिए कोई दोस्त और कोई मददगार फायदा नहीं दे सकेगा। वो लोग जिनको हमने किताब दी है वो इसकी इस तरह तिलावत करते हैं जैसे कि तिलावत करने का हक है, ये लोग इस पर ईमान लाते हैं। अब यहूद का जिक्र शुरू हुआ था रकू नंबर 5 से, यहाँ पे यहूद का जिक्र खत्म हो गया। और आपने देखा अल्लाह ताला ने उनकी तारीख के चीदा चीदा वाकयात लेकर उनको उनकी करतूतें उन्हें बताई, और उसके साथ साथ उनके जो इतराजात थे उनके जवाब दिए। और अब यहाँ पे ये जिक्र चूंकि खत्म हो रहा है तो अल्लाह ताला उन लोगों का जिक्र कर रहे हैं जो यहूद में से किताब की तिलावत करते हैं जैसा कि तिलावत करने का हक है। वो लोग इस किताब पर ईमान भी लाते हैं, और यही यहूद जो थे फिर मुसलमान भी हो गए थे। और जो कुफर करे तो ऐसे लोग खसारा पाने वाले हैं। वैसे अगर जनरली आप देखें तो किताब को तिलावत करने का हक क्या है? हम भी किताब की तिलावत करते हैं कुरान पाक की, तो तिलावत के चंद असूल मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहली बात ये, एराब की दुरुस्तगी होनी चाहिए, शद और मद की दुरुस्तगी होनी चाहिए, क्योंकि अरबी जुबान में अगर एराब दुरुस्त ना हो, जबर की जगह पे आप पेश पड़ जाएं तो आप मफूल को फाइल बना देती हैं, और अगर पेश की जगह पे आप जबर पड़ जाएं या जबर की जगह पे पेश पड़ जाएं तो कुरान मजीद के 13 मुकामात ऐसे हैं जहां पे इंसान काफिर हो जाता है, और इनके लिस्ट कुरान मजीद के आखिर में मौजूद होती है। नंबर 2, तिलावत का हक ये है कि तिलावत को ठहर ठहर कर पढ़ा जाए, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को ठहर ठहर कर उतारा है। वरत्तिलिल कुरआन तरतीला वरत्तलनाहु तरतीला। तीसरा कुरान का हक ये है कि कुरान को सही मखारिज के साथ अदा किया जाए। ता और तोएं का फर्क, अलिफ और आइन का फर्क, काफ और काफ का फर्क वाज़ेह किया जाए, क्योंकि इनके साथ मानी में बहुत ज्यादा फर्क आ जाता है। और सबसे बढ़कर
قرآن سے محبت کی جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے لیے وقت نکالتے تھے اور قرآن سنتے بھی تھے، قرآن سناتے بھی تھے۔ تو یہ قرآن کی تلاوت کے آداب ہیں کہ قرآن ٹھہر ٹھہر کر پڑھا جائے، محبت کے ساتھ پڑھا جائے، خوبصورت کر کے پڑھا جائے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے من لم یتغنى بالقرآن فلیس منا، جو قرآن کو سجا کے نہیں پڑھتا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اعراب درست ہوں، شد اور مد درست ہو، مخارج درست ہوں، تاکہ جب آپ قرآن الفاظ کی ادائیگی کریں تو ادائیگی درست ہو جائے۔ اے بنی اسرائیل، میری نعمتوں کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی تھی، اور میں نے تمہیں تمام جہان پر فضیلت دی تھی، اور اس دن کو یاد سے ڈرو جس دن کوئی جان کسی جان کو فائدہ نہ دے گی، اس سے بدلہ بھی قبول نہ کیا جائے گا، سفارش بھی نفع نہ دے گی، اور وہ مدد بھی نہ کیے جائیں گے۔ انہی دو آیات کے ساتھ بنی اسرائیل کا ذکر شروع ہوا تھا، اور انہی دو آیات کے ساتھ بنی اسرائیل کا ذکر ختم کر دیا گیا ہے۔ اب یہاں سے ذکر شروع ہو رہا ہے امت محمدیہ کا، اور امت محمدیہ کا ذکر کا آغاز حضرت ابراہیم کی ذات سے شروع کیا گیا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کے دین پر تھے؟ ملت ابیکم ابراہیم هو سماکم المسلمین، یہ تمہارے باپ ابراہیم کا دین ہے، اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے۔ یہ قرآن مجید میں ہمیں اللہ تعالیٰ نے بتایا تھا، اسی لیے اب امت مسلمہ کا آغاز ہو رہا ہے، امت یہود کو ذکر ختم کر کے، اور آغاز کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ حضرت ابراہیم کے ذات گرامی کے ذکر کے ساتھ۔ اور جب ابراہیم کو اس کے رب نے کچھ کلموں کے ساتھ آزمایا، حضرت ابراہیم ان میں پورے اترے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا میں تجھے لوگوں کے لیے امام بنا رہا ہوں۔ اب اللہ تعالیٰ نے کن کلموں کے ساتھ آزمایا؟ حضرت ابراہیم کی ساری زندگی آزمائش ہے۔ بچپن میں باپ جو تھا وہ اس نے گھر سے نکال دیا، اس کے بعد آگ میں ڈالے گئے، اس کے بعد اللہ نے حکم دیا اپنے بیوی اور بچے کو بیوادن غیر ذی زرع میں جا کر چھوڑاؤ، جہاں پہ کچھ نہیں اگتا، تن تنہا۔ اور بیٹا بھی اللہ تعالیٰ نے ساری عمر کی دعاؤں کے بعد دیا تھا، اس کو وہاں چھوڑ دیا۔ اس کے بعد اللہ نے حکم دیا کہ وہی بیٹا اب ذرا چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا ہے، اب اسی بیٹے کو ذبح کر دو۔ فلسطین میں تھے حضرت ابراہیم جب یہ خواب آپ نے 3 دفعہ دیکھی، وہاں سے مکہ آئے ہیں، اور مکہ آ کر بیٹے کو ذبح کیا۔ 3 دن، پہلے دن شیطان راستے میں آ گیا، شیطان کو کنکریاں ماری، دوسرے دن پھر شیطان کو کنکریاں ماری، کامیاب نہیں ہو سکے اپنے ارادے میں، تیسرے دن شیطان کو کنکریاں بھی ماری اور ذبح بھی کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کو ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے ایک دمبا بھیج دیا اور اس قربانی کو ہمارے لیے سنت بنا دیا۔ لیکن حضرت ابراہیم نے تو وہ قربانی کی تھی نا، تو حضرت ابراہیم کی تو ساری زندگی ہی قربانیوں میں گزری، تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان قربانیوں کے بعد ان کو کہہ دیا کہ میں تجھے دنیا کے لیے امام بنا رہا ہوں۔ اب اس امامت کا مطلب کیا ہے؟ حضرت ابراہیم کے بعد جتنے بھی انبیاء آئے وہ تمام کے تمام حضرت ابراہیم ہی کے دین پر تھے۔ حضرت ابراہیم کے بعد اس دنیا میں 3 دین اللہ تعالیٰ نے بھیجے، ایک بنی اسرائیل پر، اور ایک تورات بھیجی، اور ایک انجیل بھیجی، اور ایک قرآن بھیجا۔ تورات والے اپنے آپ کو یہودی کہتے ہیں، انجیل والے اپنے آپ کو عیسائی کہتے ہیں، اور قرآن، ہم اہل قرآن ہیں، ہمارا نام اللہ تعالیٰ نے مسلمان رکھا۔ ویسے اللہ تعالیٰ نے ساروں کا نام مسلمان رکھا ہوا ہے، یہ جو یہودیت اور عیسائیت یہ انہوں نے خود نام پسند اپنے لیے کیے ہوئے ہیں۔ بہرحال یہودی ہوں یا عیسائی ہوں یا مسلمان ہوں، یہ ان تینوں کے امام حضرت ابراہیم ہی ہیں۔ یہودی بھی ان کے امام حضرت ابراہیم، عیسائیوں کے امام حضرت ابراہیم، مسلمانوں کے امام حضرت ابراہیم۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس دنیا میں نیکی کا اجر دیا۔ اور حضرت ابراہیم کو جب یہ اللہ تعالیٰ نے انعام دیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کہنے لگے کہ اللہ میری اولاد کو بھی امام بنائے گا۔ آپ کو پتا تھے تو انسان، کہنے لگے یا اللہ یہ شرف میری اولاد کو بھی ملے گا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا میرا وعدہ ظالموں کو نہیں پہنچتا، اور تمہاری اولاد اگر نیک ہوگی تو اس شرف کی حقدار ہوگی، اور اگر نیک نہ ہوگی، ظالم ہوگی، اللہ کے حق میں ظلم کرے گی، تو پھر یہ شرف اس کو نہیں ملے گا۔ اصل میں مال تو
विरासत की बिना पे मिल जाता है, दीन विरासत की बिना पे नहीं मिलता। दीन किस बेस पर मिलता है? वयहदी इलैहि मन युनीब। इंसान जिस अगर हदायत के लिए तड़पेगा दीन मिलेगा, अगर नहीं तड़पेगा तो दीन विरासत में नहीं मिलता, माल विरासत में मिल जाता है। तो हजरत इब्राहिम ने भी अल्लाह से यही सवाल किया था, अल्लाह मेरी औलाद को भी ये शरफ मिलेगा इमाम होने का? अल्लाह ने कहा नहीं, ये उसको मिलेगा जो इसके लिए तड़पेगा, जो इसके लिए कोशिश करेगा, जो इसके लिए जान मारेगा, जो इसके लिए मेहनत करेगा, उसको ये शरफ मिल जाएगा, ये विरासत में नहीं। और हम मुसलमानों ने क्या समझा? हमने ये समझ लिया हमारे बाप दादा चूंकि मुसलमान थे हम मुसलमान हो गए, हमें तो दीन विरासत में मिल गया और विरासत में हमने समझ लिया कि हम मुसलमान हो गए, इसीलिए दीन की हमारे दिल में कदर नहीं है। आप देखें जो लोग हिंदू से मुसलमान होते हैं, ईसाई से मुसलमान होते हैं, जो नो मुस्लिम हैं, उनसे दीन की कदर पूछिए, इसीलिए वो बड़े पक्के और खालिस मुसलमान होते हैं। हमने तो दीन की कदर ही ना की क्योंकि हमें दीन विरासत में मिल गया था, जबकि दीन विरासत में नहीं मिलता। ये सिर्फ हम अपने आप को धोखा दे रहे हैं। नाम मुसलमानों के रख के हम समझते हैं कि अल्लाह को धोखा दे लेंगे, नहीं। वो मुनाफिकीन के बारे में अल्लाह ताला ने कहा था कि ये अल्लाह को धोखा देते हैं, हालांकि ये अपनी जानों को धोखा दे रहे हैं, लेकिन समझते नहीं। हम मुसलमानों का हाल 100% वैसा। हमने भी समझ लिया विरासत में दीन मिल गया, हालांकि धोखा तो हम अपने आप को दे रहे हैं। और जब हमने बैतुल्लाह को लोगों के लिए एक मरकज बना दिया और अमन की जगह बना दिया, लोगों को हुक्म दे दिया कि तुम मुकाम इब्राहिम को नमाज की जगह बना लो, और हमने हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल से वादा लिया कि तुम दोनों मेरे घर को तवाफ करने वालों, एतकाफ करने वालों, रुकू और सुजूद करने वालों के लिए पाक रखोगे। और ये सफाई सिर्फ ज़ाहरी सफाई नहीं होगी, बल्कि ये सफाई अकीदे की भी होगी। यहाँ पे मुशरिक दाखिल ना हो सकेंगे। ये बातनी सफाई भी होगी और ये ज़ाहरी सफाई भी होगी। और हजरत इब्राहिम ने कहा, ए मेरे रब, इस शहर को अमन वाला बना दे और इसके रहने वालों को फलों में से रिज़्क़ दे। और हजरत इब्राहिम ने जब ये दुआ की तो हजरत इब्राहिम के सामने संगलाख पहाड़ थे, रेत के जर्रे थे, पत्थर थे, और वहां पे एक पत्ता ना उगता था। लेकिन अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को जो शर्फ़े कबूलियत बख्शा, वो सारी दुनिया ने देखा। आज वहां पे कुछ भी नहीं उगता, दुनिया की तमाम नेमतें वहां पे मौजूद होती हैं। पाकिस्तान का वो फल जो पाकिस्तान में नहीं होता, बैतुल्लाह में जाके मिल जाता है। आज तो आप कह सकती हैं कि जी हवाई जहाजों की कार्गो सर्विस के जरिए सब कुछ वहां पहुंच जाता है, लेकिन ये आज की बात नहीं। हजरत इब्राहिम ने ये दुआ आज से 4000 साल पहले मांगी थी, तब भी अल्लाह ताला ने इस दुआ को शर्फ़े कबूलियत बख्शा था। तब इसके कोई ज़ाहरी असबाब नहीं थे, लेकिन बैतुल्लाह में, मक्का में हमेशा रिज़्क़ की फरावानी रही है। और आज भी वहां पे 30 लाख हाजी आते हैं, कभी खुराक की कमी नहीं। बल्कि मैं आपको अजीब बात बताऊं, वहां पे 20 साल बाद चले जाओ तब भी खुराक की वही कीमतें होती हैं जो 20 साल। बल्कि मुझे हैरत हुई, आज से पहले जब मैं वहां पे हज के लिए गई थी तो वहां पे शवारमा 3 रियाल का मिलता था। पिछली दफा जब मैं गई तो 2.5 रियाल का मिला। ये अल्लाह की बरकतें हैं वहां पर। इब्राहिम ने कहा है, मेरे रब, इस शहर को अमन वाला बना दे और इसके रहने वालों को फलों से रिज़्क़ दे, जो भी इनमें से ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर। अल्लाह ताला ने कहा, जो कुफर करेगा मैं उसको दुनिया में थोड़ा सा दुनियावी साजो सामान का फायदा दूंगा, फिर मैं उसको आखिरत के अजाब की तरफ मजबूर कर दूंगा और वो बुरा ठिकाना है। तो लिहाजा दुनिया की नेमतें काफिर और मोमिन दोनों के लिए हैं, लेकिन आखिरत की नेमतें सिर्फ मोमिनों के लिए हैं, वो काफिरों के लिए नहीं हैं। और जब हजरत इब्राहिम बैतुल्लाह की बुनियादें ऊंची कर रहे थे और इस्माइल भी दुआएं कर रहे थे, ए रब हमारे हमसे कबूल कर ले। ये नेक नफ्स लोग जिन्होंने अपनी जानें अल्लाह की राह में कुर्बान कर दी थी, हजरत इब्राहिम जैसे, हजरत इस्माइल जैसे, वो बाप जो बेटे को ज़िबा करने को तैयार हो गया और वो बेटा जो ज़िबा होने को तैयार हो गया, जो अल्लाह की खातिर अपनी अजीज तरीन चीज भी कुर्बान करने को तैयार थे। इनकी जब अल्लाह ताला ने आजमाइश कर ली तो तब इन नेक हस्तियों से कहा,
तुम वो मेरा घर बनाओ, तुम मेरे घर की बुनियादें रखो। और ये नेक हस्तियां अल्लाह के घर की बुनियादें रख रही हैं। एक पत्थर है जिस पे पांव रख के हजरत इब्राहिम घर बना रहे हैं, हजरत इस्माइल पत्थर पकड़ा रहे हैं, और साथ साथ दुआएं क्या मांगी जा रही हैं, रब्बना तकब्बल मिन्ना। अब भी डर है, पता नहीं रब कबूल करता है कि नहीं करता। इंसान जितना रब के करीब होता है उतना रब से डर ज्यादा आता है, और जितना इंसान रब से गाफिल होता है उतना इंसान बेपरवाह होता है। इसीलिए चोरों और डाकुओं को अल्लाह से डर नहीं आता। जितना कोई अल्लाह के करीब होता है उतना अल्लाह से ताल्लुक मजबूत होता है, उतना अल्लाह का डर ज्यादा होता है। तो ऐ रब हमारे कबूल कर ले हमसे, है रब हमारी भी छोटी छोटी मेहनतें कबूल फरमा ले। ए इब्राहिम और इस्माइल के रब, अल्लाह हमारी मेहनतें भी कबूल फरमा ले। इन्नका अंतस समीउल अलीम, तू ही सुनने वाला और जानने वाला है। ए रब हमें अपने लिए हमें अपने फरमाबरदार बना ले, और हमारी औलाद में से एक मुसलमान गिरोह पैदा कर दे जो तेरा फरमाबरदार हो। हमें हमारी इबादत के तरीके सिखा दे और हमारी तौबा कबूल कर ले। आमीन क्यों नहीं कहती? और हमारी तौबा कबूल कर ले, बेशक तू ही तौबा कबूल करने वाला और मेहरबान है। ए रब इनके अंदर एक रसूल भेजना जो इन्हीं में से हो, इनके ऊपर वो तेरी आयात की तिलावत करे, इनको किताब सिखाए, इनको हिकमत सिखाए और इनको गुनाहों से पाक करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आप फरमाते हैं मैं अपने बाप इब्राहिम की दुआ हूं। हजरत इब्राहिम ने दुआ मांगी थी, अल्लाह इन मक्के वालों के अंदर इन्हीं में से एक नबी भेजना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं में से थे, और 4 फराइज अल्लाह ताला ने बताए थे नबी को, तुम इनके ऊपर आयात की तिलावत करोगे। अल्लाह ताला आयात भेजते थे, अल्लाह के रसूल पढ़ के सुना देते थे। वो लोग अरबी होते थे, हमारी तरह अजमी नहीं होते थे, वो आयात उनको समझ आ जाती। दूसरी बात, इसके बाद उनको किताब की तालीम दे। नबी को हुक्म दिया था कि जो आयात उतरेंगी इन आयात को तुम उन्हें सिखाओगे। और हम जो पाकिस्तान के मुसलमान हैं, जो पंजाबी हैं और जो उर्दू दान हैं, हमें किसी उस्ताद की जरूरत नहीं होती। किसी से कहते हैं ना पढ़ने के लिए इदारे में आओ, उस्ताद से पढ़ो, कहते हैं नहीं जी हम कुरान खुद पढ़ लेंगे। उन अरब लोगों को जिनकी मादरी जुबान अरबी थी, अल्लाह ताला ने नबी की जिम्मेदारी लगाई थी कि तुम इनको किताब की तालीम देना, और मेरा ख्याल है हम लोगों को तो तालीम की जरूरत नहीं है। देखें कितने बड़े धोखे शैतान हमें देता है, कितने बड़े धोखे शैतान हमें देता है। उनको किताब की तालीम दो और उन्हें हिकमत की तालीम दो। हिकमत इमाम शाफी कहते हैं कि कुरान मजीद में जहां जहां हिकमत का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वहां मुराद कुरान का अमली पहलू है। अमल करके जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिखाया, यानी हदीस। तो कुरान मजीद 3 तरह से उतर रहा था। एक तो आयात की तिलावत थी, दूसरे नंबर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीम दे रहे थे, नमाज कैसे पढ़ोगे, ज़कात कैसे दोगे, हज कैसे करोगे, डिटेल्स आप बता रहे थे, जिंदगी कैसे गुजारोगे, लाइफस्टाइल कैसे होगा। और तीसरी बात, अल्लाह के रसूल ने अमली तौर पर एक जबान से बता रहे थे, एक अमली नमूना बता रहे थे। तो कुरान 3 तरह से उतरा था, तिलावत आयात, तालीम किताब और अमली पहलू। अमल करके भी आप दिखा रहे थे और उन्हें गुनाहों से पाक करे। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह भी फरीजा था कि सहाबा को बताएं ये गुनाह है, ये नेकी है, और उस गुनाह के साथ उनकी तज़किया नफ्स भी करें, उनकी तरबियत भी करें। और ये तरबियत आपने इतने खूबसूरत अंदाज से की कि हदीस में वाक़या आता है कि एक दफा हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी ने हजरत बिलाल हबशी को लड़ाई के वक्त कह दिया, ए काली मां के बेटे। हजरत बिलाल ने यह बात सुन ली, लेकिन अल्लाह के रसूल ने भी यह बात सुन ली और हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी से कहा कि अभी तक तुम में जाहिलियत का असर बाकी है। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी ने जब ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से सुनी, इतना असर हुआ, हजरत बिलाल से कहने लगे कि तुम ऐसा करो, मैं जमीन पे लेट जाता हूं, तुम मेरे रुखसार पे अपना पांव रखो और मेरे रुखसार को अच्छी तरह रौंदो, मुझे जलील करो।
میں تب سمجھوں گا کہ تم مجھ سے راضی ہوئے ہو۔ حضرت بلال اس کے لیے راضی نہ تھے، کیونکہ ابو ذر غفاری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے پیارے صحابہ میں سے تھے، لیکن حضرت بلال حبشی کہنے لگے کہ جب تک تم مجھے اس طرح نہیں کرو گے میں تب تک سمجھوں گا کہ تم نے مجھے معاف نہیں کیا۔ اور پھر حضرت ابو ذر غفاری زمین پہ لیٹے، حضرت بلال نے اسی طرح کیا جیسے حضرت ابو ذر نے انہیں کہا تھا۔ تو یہ انداز تربیت تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ آپ اس طرح تزکیہ نفس آپ فرماتے تھے اپنے صحابہ کا، اور اس طرح صحابہ آپ کی نصیحتوں کو قبول فرماتے تھے۔ اور تو ہی زبردست اور حکمت والا ہے۔ میں اس دعا کو ذرا دوبارہ دہرا دیتی ہوں۔ اے ہمارے رب، ان کے اندر ایک رسول کو بھیجنا جو انہی میں سے ہو، جو ان پر تیری آیات کی تلاوت کرے، انہیں کتاب کی تعلیم دے اور انہیں حکمت کی تعلیم دے اور انہیں گناہوں سے پاک کرے۔ اے اللہ، تو ہی زبردست اور حکمت والا ہے، اور ابراہیم کے دین سے صرف وہی شخص منہ موڑتا ہے جو اپنے نفس کو پاگل بنا لے۔ ہم نے ابراہیم کو دنیا میں چن لیا تھا اور وہ آخرت میں بھی نیکوں کاروں میں سے ہوگا۔ اللہ نے کیسا چنا تھا حضرت ابراہیم کو؟ حضرت ابراہیم کو خلیل اللہ کا لقب دے دیا، اللہ کے خلیل۔ اور خلیل ایسے دوست کو کہتے ہیں جس کی یاد کبھی دل سے نہ جائے۔ ذرا سوچیں، ابراہیم خلیل ایسے دوست کو کہتے ہیں جس کی یاد کبھی دل سے نہ جائے۔ حضرت ابراہیم کس کے خلیل ہیں؟ اللہ کے۔ میری بات کی سمجھ آئی ہے؟ خلیل ایسے دوست کو کہتے ہیں جس کی یاد کبھی دل سے نہ بھولے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کرنے کے لیے گئے ہیں تو اللہ کے عرش کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے تھے حضرت ابراہیم، اور دنیا میں انہیں اللہ تعالیٰ نے جو عزت عطا فرمائی ہے، مجھے بتائیے ایسی عزت آج تک کبھی کسی کو ملی ہے؟ ویسے بھی میں ایک آپ کو بات بتاؤں، جہاں تک عزت کا تعلق ہے، فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، عزت ساری کی ساری اللہ کے لیے ہے۔ جو کوئی اللہ کے جتنا قریب ہوتا ہے اتنا عزت والا ہوتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں عزت ہے میرج ہال کے ساتھ، عزت ہے ان اور ان چیزوں کے ساتھ۔ میری بہنوں، عزت مال کے ساتھ نہیں ہوتی، عزت اللہ کے پاس ہوتی ہے، اللہ والوں کے پاس ہوتی ہے۔ جتنا کوئی اللہ والا ہوتا ہے اتنا عزت والا ہوتا ہے۔ آپ مجھے بتائیے، جتنی عزت اللہ نے اپنے انبیاء کو دی ہے، وہ عزت، اس عزت کا 10واں حصہ بھی دنیا کے کسی بڑے سے بڑے بادشاہ کو آج تک ملا ہو تو مجھے اس بادشاہ کا سوچنے والی بات ہے کہ نہیں؟ ہم سب عزت چاہتے ہیں نا، میں بھی چاہتی ہوں، آپ بھی چاہتی ہیں، لیکن اس عزت کے لیے ہمارا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ بچوں کو انگلینڈ بھیجو، آکسفورڈ بھیجو، ڈالرز کی نوکری کرو، کینیڈا چل امیگریشن کرا لو، امریکہ امیگریشن ہو جائے، وہاں ہم عزت ڈھونڈنے جاتے ہیں۔ عزت کہاں ہے؟ ان العزت للہ جمیعا۔ حضرت ابراہیم کہاں گئے تھے عزت لینے کے لیے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں گئے تھے عزت لینے کے لیے؟ کیا خیال ہے جو انبیاء کی عزت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عزت ہے، کیا خیال ہے ان کے ایک ایک فرمان کے لیے ایک مسلمان پوری جان قربان کر دیتا ہے؟ کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ ایک فرمان کے لیے، سارے فرمانات کے لیے نہیں، قربانی کرنے کے لیے دیکھیں کیسے لوگ جانور پالتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، ساری عمر حج کرنے کے لیے پیسہ ساری عمر جمع کرتے ہیں اور حج کی آرزو دل میں رکھتے ہیں، لوگ مدارس بناتے ہیں، ساری زندگی کا خون پسینہ مال محنتیں اولاد وہاں لگا دیتے ہیں ایک ایک فرمان کے لیے۔ مجھے بتائیے دنیا کا کوئی ایک بادشاہ ایسا ہے جس کے کسی حکم کی فرما برداری کو اس طرح کرتا ہو؟ تاریخ میں سے مجھے ایک بادشاہ بتا دیجیے۔ پھر عزت کہاں سے ملتی ہے؟ بتاؤ، بولو، کہاں سے ملتی ہے؟ اللہ سے۔ ان العزت للہ جمیعا۔ حضرت ابراہیم کی جو عزت ہے، اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا میں چن لیا، ان کا ذکر خیر قیامت تک باقی رہے گا۔ ہم بھی درود پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو مجھے بتائیے عزتیں کہاں سے ملتی ہیں؟ امریکہ اور کینیڈا کی امیگریشن سے ملتی ہیں؟ نہیں۔ یہاں پہ کہتے ہو نہیں، عمل تمہارا کہتا ہے نہیں، وہیں سے ملتی، عمل یہی کہتا ہے۔ یہ انسان کی غلط سوچ کی غلطی ہوتی ہے۔ عزت کہاں سے ملتی ہے؟ اللہ کے پاس۔ جتنے اللہ کے قریب ہو جاؤ گے، ٹھیک ہے یہ رستہ مشکل ہے، قربانیاں مانگتا ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں ان قربانیوں کی قدر کرنے والی وہ ذات ہے
دنیا کے لیے قربانیاں، کیا دنیا قربانیاں نہیں مانگتی؟ دنیا نہیں قربانیاں مانگتی، دنیا نہیں محنت چاہتی، دنیا بھی چاہتی، لیکن دنیا کے بعد سب کچھ فنا ہو۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیا تو دھوکے کا سامان ہے، سب کو پتا ہے دنیا فانی ہے، ختم ہو جانی ہے، ایک سانس کی ڈوری ختم ہو گئی، سب کچھ سارا تماشا ختم، باقی کیا رہے گا؟ باقی رہے نام اللہ کا۔ قبر میں کس کو منہ دکھاؤ گے؟ بولو تو صحیح نا، جواب تو دو نا۔ ہم نہیں یہ باتیں سوچتے، ہم یہ باتیں نہیں سوچتے، ہمارے سامنے یہ جو جھوٹی چیزیں ہیں انہوں نے ہماری مت مار دی۔ جب اس کے رب نے اسے کہا تو فرما بردار ہو جا، اس نے کہا میں تو رب العالمین کے لیے فرما بردار ہوں۔ یہ تھی وجہ، اللہ نے جو حکم دیا، اللہ نے کہا بیوی چھوڑاؤ، بیوی کی محبت چھوڑ دی، بیٹا چھوڑاؤ، بیٹے کی محبت چھوڑ دی، بیٹا ذبح کر دو، بیٹا ذبح کر دیا، اپنی ذات آگ میں ڈل گئی، بچپن میں باپ کے ساتھ باپ کی شفقت سے محروم ہو گئے، کس کی خاطر؟ اللہ کی خاطر۔ یہ اللہ کو ان کی ادا پسند آتی ہے۔ وہ کس کے تھے؟ صرف ایک اللہ کے۔ کیا خیال ہے پھر اللہ نے ان کی قدر کی کہ نہ کی؟ وہ اللہ کے بن گئے، اللہ ان کا بن گیا۔ اس حدیث کا مطلب سمجھ آیا ہے کہ نہیں آیا؟ کہ جب کوئی اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے۔ وہ اللہ کے بن گئے، اللہ ان کا بن گیا۔ ہم اللہ کے بن جائیں گے، اللہ ہمارا بھی بن جائے گا۔ تو یہ سوچ لیجئے، جتنا آپ اللہ کے ہیں اللہ اتنا آپ کا ہے۔ اگر آپ اللہ کے 10% حصہ آپ اللہ کے ہیں اور باقی 90% حصہ دنیا کے ہیں تو اللہ آپ کا بھی اتنا ہی ہے۔ دیکھ لیجئے جتنے آپ اللہ کے قریب ہے اتنا اللہ آپ کے قریب ہے۔ سیدھی سی بات ہے، بڑا سادہ سا فارمولا۔ آپ اللہ کے ہو جائیں، اللہ آپ کا سارے کا سارا ہی ہو جائے۔ ان کے رب نے انہیں کہا تو فرما بردار ہو جا، اس نے کہا میں رب العالمین کے لیے فرما بردار ہوں۔ اور اسی بات کی حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کی تھی، اور یعقوب نے بھی، اے میرے بیٹو، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا تو تم ہرگز تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں آئے کہ جب تم فرما بردار ہو۔ ہم کس بات کی وصیت اپنے بیٹوں اولاد کو کرتے ہیں؟ یہ زیور میرا فلاں کو دے دینا، یہ زیور میرا فلاں کو دے دینا، ٹھیک ہے نا؟ فلاں جائیداد فلاں کے لیے، فلاں جائیداد فلاں کے لیے، فلاں کی شادی فلاں سے کرنا، فلاں کی شادی فلاں سے کرنا۔ انبیاء کی وصیتیں کیا ہوتی ہیں؟ کس کے بن کے رہو گے؟ اللہ کے۔ اور ہر وقت اللہ کے فرما بردار رہو گے تاکہ جب تمہیں موت آئے تو تم فرما بردار ہو۔ موت نے بتا کے آنا ہے، آپ کو بتا کے آئے گی موت، میں کل آ رہی ہوں، آج توبہ کر لو اللہ سے، کہ اچانک آئے گی؟ تو لہٰذا ہر وقت اللہ کے فرما بردار رہو تاکہ جب موت آئے تو تمہیں اللہ کی فرما برداری کی حالت میں پائے۔ اللہ تعالی ہمیں ایمان کے ساتھ موت کرنا، اللہ ہمیں کلمہ نصیب فرما۔ اللہ رب العزت جب مر کے تیرے پاس جائیں تو اللہ ہم سے راضی ہوں۔ اللہ دنیا میں ایسے اعمال ہم سے کرا لے کہ تم سے راضی ہو جائے۔ اللہ دنیا میں ہماری غلطیاں معاف فرما دے، اللہ دنیا میں ہم سے راضی ہو جا۔ اللہ رب العزت جب ہم تیرے پاس مر کے آئے ہماری قبریں ٹھنڈی فرما دینا۔ یا تم حاضر تھے جب یعقوب کو موت آئی تھی؟ یعقوب نے اپنے بیٹوں سے کہا تھا تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ وہ کہنے لگے ہم تیرے خدا کی عبادت کریں گے، تیرے آباء و اجداد ابراہیم، اسماعیل، اسحاق کے ایک خدا کی عبادت کریں گے اور ہم اسی کے فرما بردار ہیں۔ یہ ایک امت ہے جو گزر چکی، اس کے لیے وہ ہے جو اس نے کمایا اور تمہارے لیے وہ ہے جو تم کماؤ گے، اور تم سے یہ نہ پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے، تم سے کیا پوچھا جائے گا تم کیا کرتے تھے۔ اسلام وراثت کا دین نہیں ہے۔ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا وراثت میں مال مل جاتا ہے، دین نہیں ملتا۔ اللہ تعالیٰ یہ نہیں پوچھے گا تم محمد کی امت میں سے ہو وہ کیا کرتے تھے، اللہ پوچھے گا تم کیا کرتے تھے۔ صحیح ہے، ہر بندے سے علیحدہ سوال ہونا ہے۔ لوگوں کو ایک شیخی ہوتی ہے، پدرم سلطان بود، میں سلطان کا بیٹا ہوں، میرے باپ بڑے نیک آدمی تھے۔ ارے بھی باپ نیک تھے تو باپ کی قبر ٹھنڈی، میں نیک تو میری قبر ٹھنڈی۔ باپ نے میری قبر میں نہیں آنا، میں نے باپ کی قبر میں نہیں آنا۔ ہر ایک نے علیحدہ علیحدہ اللہ کو جواب دینا ہے۔ یہود کو چونکہ نسلی تفاخر بہت زیادہ تھا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بار بار سمجھایا کہ تم یہ نہیں پوچھے جاؤ گے کہ وہ انبیاء کیا کرتے تھے، تم یہ پوچھے جاؤ گے تمہارے کرتوت کیا ہے۔ اور
انہوں نے کہا تم یہودی ہو جاؤ، عیسائی ہو جاؤ تو تم ہدایت پا جاؤ گے۔ ان سے کہہ دو کہ تم ابراہیم کے دین پر ہو جاؤ جو کہ یک طرفے تھے اور وہ مشرک نہ تھے۔ تم کہہ دو ہم اللہ پر ایمان لائے ہیں اور اس پر جو ہماری طرف نازل ہوا۔ آپ بھی سب کہہ دیں، تم کہہ دو ہم اللہ پر ایمان لائے ہیں اور جو ہماری طرف نازل ہوا اور جو ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور ان کی اولادوں کی طرف نازل ہوا، اور جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا، اور جو باقی تمام انبیاء کو اپنے رب کی طرف سے دیا گیا، ہم سب پر ایمان لاتے ہیں۔ یہودی حضرت عیسیٰ کو نہیں مانتے تھے، عیسائی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں مانتے تھے۔ ہم مسلمان حضرت موسیٰ کو بھی مانتے ہیں، حضرت عیسیٰ کو بھی مانتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مانتے ہیں۔ ہم کسی نبی کے درمیان فرق نہیں کرتے اور ہم اللہ کے فرما بردار ہیں۔ اور اگر یہ اہل کتاب ویسا ایمان لے آئیں جیسا کہ تم ایمان لائے ہو، تم ایمان لانے سے مراد مسلمان ایمان لائے ہیں، تو یہ ہدایت پا گئے۔ اور اگر یہ ویسا ہی ایمان لائیں جیسا یہ خود ایمان لاتے ہیں، یہودی حضرت عیسیٰ پر ایمان نہ لائے اور عیسائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائے، تو پھر یہ ہدایت پر نہیں ہیں۔ ان کو ہدایت پر آنے کے لیے لازماً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانا پڑے گا، آخری نبی پر۔ اور اگر وہ پھر جائیں تو وہ ضد میں ہیں، تو عنقریب اللہ انہیں ان کے مقابلے میں اے نبی تجھے کافی ہوگا۔ یہود اور نصارہ کے مقابلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حامی کون ہوگا؟ اللہ رب العزت۔ اور ویسے بھی میں آپ کو ایک بات چلتے چلتے بتا دوں، جس کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کیا ہے، اللہ نے خود بدلہ لیا ہے۔ آپ کو پتا ہے سب سے پہلے آپ کو برا بلا کہنے والا کون تھا؟ آپ کا چچا ابو لہب۔ اس سے بدلہ کس نے لیا تھا؟ اللہ رب العزت نے۔ اور آج بھی ڈینمارک میں آپ کو پتا جنہوں نے خاکے بنائے ہیں، وہ شخص اپنے اس کو جیسی موت ملی ہے، وہ لوگوں کے لیے عبرت۔ اللہ اپنے نبی کا، اس کے نبی پر جو بھی اس کی عزت کو خراب کرے گا، اس کی توہین کرے گا، اللہ ان سب کے مقابلے میں اکیلا نبی کے لیے کافی ہے۔ اور وہ سننے والا اور جاننے والا ہے اللہ کا رنگ، اور اللہ سے رنگ میں کون اچھا ہے، اور ہم اس کے عبادت گزار ہیں۔ عیسائی جب عیسائیت قبول کرتے تو جس دن پر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو بھیجا تھا، اور جس دن پر اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا ہے، اور جس دن پر حضرت موسیٰ کو بھیجا تھا، اور جس دن پر حضرت عیسیٰ کو بھیجا تھا، دین ایک ہی ہے، کیونکہ بھیجنے والا ایک۔ یہودیت اور عیسائیت کی یہ جو نام ہیں یہ تمہارے اپنے ہیں، اور کون زیادہ ظالم ہے اس سے جو کہ اللہ کے ہاں جو اس کے پاس گواہی موجود ہے اسے چھپائے، اور اللہ تعالیٰ تو اس سے غافل نہیں جو تم عمل کرتے ہو۔ لہٰذا تمہیں یہودیت اور عیسائیت کی دعوت نہیں دینی چاہیے، کیونکہ یہودیت اور عیسائیت میں ان لوگوں نے اپنی طرف سے بہت کچھ شامل کر لیا تھا، جس طرح مسلمانوں نے آج اسلام میں بہت سی بدعات اور شرک شامل کر لیے ہیں۔ تم کس دین کی دعوت دو؟ دین ابراہیمی کی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی دین پر تھے۔ اسی لیے پیچھے بھی کہا کہ تم کہو کہ بل ملت ابراہیم حنیفہ، کس کا دین؟ حضرت ابراہیم کا دین، کیونکہ وہ خالص دین تھا۔ یہودیت اور عیسائیت میں تم نے بہت سے شرک اور بدعات ملا لی، جیسے مسلمانوں نے آج اسلام کے اندر ملا لی۔ یہ ایک امت ہے جو گزر چکی، اس کے لیے وہ ہے جو اس نے کمایا، اور تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم کماؤ گے، اور تم سے یہ نہ پوچھا جائے گا کہ تم کیا عمل کرتے تھے۔ دوبارہ یہود و نصارہ سے کہا جا رہا ہے کہ تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان